अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू ब्लॉग में। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। और आज हमारे ब्लॉग का आगाज है मज़ेदार क्रिस्पी समोसा से, जो कि कल मैंने आपको बल्कि प्रीवियस वीडियो में दिखाया था आपको। अब तो याद भी नहीं, शायद 2 दिन गुजर गए या एक दिन गुजरा है तो मेरा ब्लॉग आया था। फिर आजकल काम इतने ज़्यादा हो गए कि कुछ समझ नहीं आती कि कब काम ख़त्म करें और कब जो है मैं ब्लॉग बनाऊं। तो ये समोसे बनाते हुए तो मैंने आपको दिखाया था, और अब हम लोग समोसे खाने लगे थे। बहुत ही मज़ेदार से खस्ता क्रिस्पी से हमारे समोसे तैयार हुए थे और बहुत मज़े के बने थे। और अगर आप लोग भी ऐसे क्रिस्पी समोसे बनाना चाहते हैं घर पे, तो आप लाइव फरमाइश से जाते जाके तो मेरी समोसा की रेसिपी देख सकते हैं। बहुत इजी वे में मैंने आपको सारा कुछ समझाया है। तो ये कल मैंने बनाए थे, बल्कि ये जब मैंने बनाए थे उसको 2-3 दिन हो चुके हैं। तो मैंने साथ खीर भी बनाई थी, और खीर मैंने आप लोगों को बताया था, नेक्स्ट व्लॉग में बताऊंगी कि क्यों बना रही हूँ। तो हमने अपने घर पे छोटी सी महफिल कराई थी दरूद पाक की। तो इतनी बड़ी महफिल नहीं थी, मतलब 3-4 हम जो 4-5 खवातीन हैं इकट्ठी हम लोग गौसे वगैरह करती हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इकट्ठे मिल के बैठ के दरूद पाक पढ़ लें, तो थोड़ी बहुत कुछ हम नेकी कमा लें। तो हमने फ्राइडे को फिर घर पे दरूद पाक पढ़ा था, और साथ में मैंने फिर ये खीर बनाई थी कि जब दरूद पाक पढ़ लेंगे तो फिर हम लोग खीर खाएंगे। और ये 14 अगस्त की तैयारियां आप लोगों को दिखा रही हैं, और बहुत खूबसूरती से सामने सारा सजाया बैल्कनी को। लेकिन इसकी वीडियो जो है नीचे जाके अच्छे से शूट होती, लेकिन नीचे अब कौन जाता कौन शूट करता, तो सामने ने इधर ही खड़े होकर कोशिश की है कि आप लोगों को अच्छे से ये दिखा सके कि कैसे उसने ये बैल्कनी को डेकोरेट किया है झंडियों से। और साथ में लाइट भी लगाई हुई है, ऊपर भी झंडियां लगाई हैं, और साथ में ये फ्लैग है पहले इसने विंडो में लगा दिया था, और बाद में उतार के तो स्टिक पे लगा हुआ है। इंशाल्लाह वो भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी नेक्स्ट व्लॉग में। तो ये आज हमारे बेडरूम की जो बेड शीट्स हैं वो चेंज होने वाली है। जो न्यू मैं लाई थी मैंने आप लोगों को दिखाई नहीं थी, लेकिन इंशाल्लाह आज जो है बिछाने के बाद आप लोगों को दिखाऊंगी। तो ये आज रबिया पूरे कमरे की सेटिंग करने वाली है, सफाई करने वाली है। और झाड़ू वगैरह इसने लगाया था और पोछा भी, लेकिन बाद में आ गई थी इसके साथ नीरब और रश्मा भी। तो ये सारी मिलकर लगी हुई थी। तो मैंने कहा जल्दी जल्दी काम जो है हम बांट लेते हैं, और सारे काम जल्दी से निपटा लेते हैं, क्योंकि फिर दरूद पाक भी पढ़ना था। तो इसलिए आज फिर बच्चों को भी साथ लगाया हुआ था ताकि मिलकर सारे काम जल्दी से हो जाए। और जब हम लोग नाश्ता कर लेते हैं तो फिर हम लोग गप्पों में बैठ जाते हैं। तो गपशप करते करते फिर हमारा अच्छा खासा टाइम वेस्ट हो जाता है। और आज मैं थोड़ा लेट भी उठी थी, तो इस वजह से सारे काम जो है लेट हो गए थे। और जुम्मा भी था, मैं रात को सोच के सोई थी कि सुबह जल्दी उठना है ताकि हम लोग अच्छे से पूरे घर को भी साफ सुथरा कर लें, और साथ में जुम्मे की भी तैयारी कर लें टाइम से, और साथ फिर दरूद पाक भी पढ़ लेंगे। तो सारे काम जो है हमारे लेट हो गए। और शुक्र है कि बच्चियों ने साथ मिल के तो काम करवा दिए। और ये बेटियां वाकई रहमत होती हैं, जब भी इंसान मुश्किल में होता है तकलीफ में होता है, तो ये बेटी ही होती हैं जो आपका एहसास करती हैं, आपका ख्याल करती हैं। तो जिनकी भी बेटियां हैं वो बहुत ज़्यादा खुशनसीब हैं मेरे ख्याल से। तो अल्लाह पाक ने उनको इतनी रहमतों से नवाजा हुआ है, और सारी बरकतें रहमतें जो हैं वो बेटियों के दम से ही होती हैं। और अक्सर जो है ये इसी तरह मैं अगर कहीं चली जाऊँ तो वापस आऊँ तो ये सारे काम निपटा रखती हैं। और अभी कल परसों की बात है कि मैं गई हुई थी डॉक्टर के पास। तो वहाँ बल्कि 2-3 दिन पहले की बात है, डॉक्टर डर्मेटोलॉजिस्ट को मैंने चेक करवाना था, स्किन इश्यूज मेरे कुछ हुए हुए थे। स्किन जो है मेरी बहुत ज़्यादा ख़राब हुई हुई थी, तो मैंने कहा चलें अभी हिम्मत करके तो चेक करवा ही लेते हैं, पता तो चले कि आखिर स्किन के साथ इशू क्या है। बहुत ज़्यादा स्किन जो है वो मेरी पतली होना स्टार्ट हो गई थी, और साथ में एक्ने इश्यूज भी थे। तो मैं वहाँ चली गई, और वहाँ जाके फिर एक दिन एक डॉक्टर को चेक करवा के जिसने कहा कि आपको कुछ टेस्ट लेने पड़ेंगे, और नेक्स्ट डे आप आइएगा तो फिर हम आपको ये जो रेटिनॉल या ट्रेटिनॉल टैबलेट्स होती हैं वो आपको रिकमेंड मैं कर रही हूँ। लेकिन आपका टेस्ट जो लिवर का टेस्ट है वो आ जाएगा, हम देख लेंगे, रिपोर्ट सही आई तो फिर मैं आपको मेडिसिन दूंगी। मैंने कहा खैर ठीक है। तो उस दिन भी मैं सुबह सुबह ऐसे ही चली गई नाश्ता करके, और बच्चों ने जब वापस आई तो सारे घर के माशाल्लाह काम कर रखे थे, सारी सफाइयाँ वगैरह हुई पड़ी थी, और किचन भी माशाल्लाह नीट एंड क्लीन हुआ पड़ा था।
تو یہ جو بیٹیاں ہوتی ہیں یہ بہت ہی زیادہ ہیلپ فل ہوتی ہیں، آپ کی ہر کام میں ہیلپ کرتی ہیں۔ تو اللہ پاک کی یہ واقعی رحمتیں ہیں جن کو بھی اللہ پاک نے دی ہیں۔ اور نیکسٹ ڈے پھر مجھے دوبارہ جانا تھا، دوبارہ میں اسی طرح صبح صبح چلی گئی۔ تو وہاں پھر دوبارہ سے اسکن کے بارے میں بتا دیتی ہوں آپ لوگوں کو۔ تو پہلے دن مجھے ڈاکٹر نے کہا کہ واقعی آپ کو بہت سویئر قسم کا ایکنی ایشو ہے، تو آپ کو ہم لوگ جو ہے وہ ٹیٹینائن والی ٹیبلٹس دیں گے۔ تو نیکسٹ ڈے جب میں گئی، میں نے رپورٹس وغیرہ دکھائیں ڈاکٹر کو، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، فی الحال اس کی نہیں ہے، اتنی سخت والی ٹیبلٹس آپ کو نہیں یوز کرواتے، آپ کو روزیشیا کا مسئلہ ہے، تو اس کے لیے آپ کو اتنی ہارش کریمز وغیرہ بھی نہیں لگانی، اور فیس واش اور سن بلاک اس ٹائپ کی چیزیں جو ہیں وہ آپ نے خود سے لے کے نہیں لگانی، بلکہ ہم آپ کو ریکمینڈ کریں گے کہ کون سی والی آپ لگائیں، کیونکہ آپ کی اسکن جو ہے بہت زیادہ سینسیٹیو ہو چکی ہے۔ تو اس لیے پھر آپ کو اس طرح کی ہم نہیں ریکمینڈ کریں گے کریمز وغیرہ جو آپ کی اسکن کو مزید خراب کریں۔ تو پھر میں خیر اپنی میڈیسن وغیرہ لے کے آئی۔ میڈیسن کیا تھی، ایک تو انہوں نے ٹیبلٹس تھی مجھے، کیپسول ٹائپ تھے، وہ میں نے پورا 1 ماہ یوز کرنے، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ کریمز وغیرہ ہم لوگ آپ کو کوئی نہیں ایسے ریکمینڈ کریں گے، بس ایک اسکنورین کریم جو ہے وہ اس سے پہلے ایک ڈاکٹر نے دی تھی، جنہوں نے کہا آپ وہ لگاتے رہیں، باقی اور کوئی کریم نہیں لگانی۔ اور انہوں نے پھر مجھے کچھ سن بلاک اور فیس واش بتایا کہ یہ آپ نے پرچیز کر کے تو وہ لگانا ہے فیس پہ، تو اس سے انشاءاللہ پھر آپ کی اسکن جو ہے وہ ٹھیک ہونا اسٹارٹ ہو جائے گی۔ تو پھر میں وہ لے آئی ساری چیزیں، اور میں نے آتے ساتھ ہی میں کوئی نئی چیز اسکن کے لیے لے کے آؤں تو مجھے بڑی جلدی ہوتی ہے، جلدی جلدی بس لگا لو۔ تو اس کے نورین کریم تو آپ سب لوگ جانتے ہوں گے کہ زیادہ تر رات کو یوز کرواتے ہیں ڈاکٹر، تو وہ پھر میں نے کہا کب رات ہوگی تو کب میں کریم لگاؤں گی اور جلدی سے میری اسکن بس ٹھیک ہو جائے۔ اور پھر خیر میں 2-3 دن سے اس کو یوز کر رہی ہوں، کریم کو بھی اور فیس واش اور جو سن بلاک ڈاکٹر نے دیا، تو سارا چیزیں جو ہیں وہ میں یوز کر رہی ہوں، اور اللہ کا شکر ہے کہ تھوڑا بہت فرق پڑ بھی رہا ہے، کیونکہ ریڈنس میرے فیس پہ بہت زیادہ تھی، اور نوز کا ایریا جو میرا بہت زیادہ خراب ہو گیا تھا، تو ان چیزوں سے مجھے تھوڑا بہت فرق پڑا ہے۔ تو کہنے کا مقصد، بتانے کا مقصد صرف یہ تھا کہ اکثر جو ہے میری طرح بہت ساری خواتین جو ہیں یہ کام کرتی ہیں کہ خود سے وہ چیزیں دیکھ دیکھ کے منہ پہ اپلائی کرتی رہتی ہیں، جس سے ان کی اسکن بہت زیادہ ڈیمیج ہوتی رہتی ہے۔ تو مجھے بھی بہت زیادہ شوق تھا نئی نئی چیزیں ٹرائی کرنے کا، ایکسپیریمنٹ کرنے کا، تو اپنی اسکن کو آپ لوگ اس طرح ایکسپیریمنٹ کر کر کے خراب نہ کریں، کیونکہ پھر خراب ہونے میں تو منٹ لگتا ہے، اور ٹھیک ہونے میں پھر آپ کو کتنے سال لگ جاتے ہیں۔ تو یہ ہماری بیڈ شیٹس جو ہیں بچ چکی ہیں، پہلے میں نے آپ لوگوں کے ساتھ نئی ان کی ویڈیو شیئر کی تھی، میں نے آپ لوگوں کو کہا تھا کہ نیکسٹ ولاگ میں بچھاؤں گی تو پھر آپ کو دکھاؤں گی۔ تو یہ وہ بیڈ شیٹس تھی جو میں راجہ بازار سے لائی تھی، اور بہت ہی ماشاءاللہ خوبصورت لگ رہی ہے بچھی ہوئی، کلر بھی بہت پیارا ہے۔ تو یہ آپ کو قریب سے بھی تھوڑا دکھا دیتے ہیں اس کے پھول وغیرہ، کہ یہ کتنی خوبصورت بیڈ شیٹس لگ رہی ہیں، اور بچوں نے کہا تھا کہ تھوڑا لائٹ کلر ہو، تو آج تھوڑا لائٹ کلر کی ہم بیڈ شیٹس لائے۔ پہلے بہت تیز تیز بچھاتی تھی، کیونکہ بچوں والے گھر میں آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے کہ بہت جلدی بیڈ شیٹس جو ہیں وہ میلی ہو جاتی ہیں، لیکن میری بیٹیوں کو شوق تھا کہ بالکل لائٹ کلر کی بیڈ شیٹس لائیں۔ تو یہ آپ بتائیے گا کہ کیسی لگ رہی ہے بیڈ شیٹس۔ آئی ہوپ کہ آج کا ولاگ آپ لوگ کو پسند آیا ہوگا، اور نیکسٹ ولاگ میں اپنی اسکن کے بارے میں آپ کو اپڈیٹ کرتی رہوں گی۔ اللہ حافظ۔